अगर मुझे कुछ हो जाता है तो मेरा नेटवर्क चलाने के लिए दूसरे लोग भी मौजूद हैं। अब जो है वो आपको सप्लाई बाकायदा तौर पर मेरे के दूसरे आदमी जो है वो पहुंचाएंगे कि मेरा जो सामान है, मेरी जो आइज है, मेरी जो मंशियात है, वो किसी तरीके जो है वो फरोख्त होती रहे। आज इसने कुछ नाम उगल दिए हैं जिसमें बहुत बड़े सियासतदान भी हैं, बहुत बड़े यूट्यूबर्स भी हैं। अदालत में डॉन बनकर आई थी, इसको पता था कि मेरे पीछे बैकग्राउंड पे मेरे लोग बैठे हुए। अच्छा नाज़रीन, आज जो है वो अनमोल और पिंकी के मुतालिक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है जिसमें वो ये कहते हुए नजर आ रही हैं कि अगर मुझे कुछ हो जाता है तो मेरा नेटवर्क चलाने के लिए दूसरे लोग भी मौजूद होंगे। यानी कि वो खुला चैलेंज कर रही है कि आप लोग जो मर्जी मेरे साथ कर लो, मैं ये बच्चों को जहर पिलाती रहूंगी। इससे पहले मैं आपको बहुत सारी चीजें इसके मुतालिक बता चुका हूँ कि पिंकी ने ये काम किस तरह से शुरू किया, कैसे कैसे ये मुख्तलिफ शहरों में गई, किस तरह से इसने गैंग बनाया, ये तमाम चीजें आप तक पहुंचा चुका हूँ। लेकिन आज की ये जो बड़ी डेवलपमेंट ये है कि इसकी एक ऑडियो एक और मुबैना तौर पर लीक हो गई है जिसमें ये बताते हुए दिखाई देती है कि अगर मेरे साथ कुछ हो जाता है या मुझे उम्र कैद सजा या फिर 15 साल 10 साल वटएवर जितनी भी इसको सजा मिलती है वो तो कोर्ट देखेगा। लेकिन इसने ये ऑडियो पैगाम अपने इस व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दिया है कि अब जो है वो आपको सप्लाई बाकायदा तौर पर मेरे के दूसरे आदमी जो है वो पहुंचाएंगे। हाय फ्रेंड्स, आई एम पिंकी। ये मैसेज मैंने सेंड इसलिए किया है कि अगर खुदा ना खास्ता मेरे साथ, ये मैसेज बनाने का मतलब ये है कि अगर खुदा ना खास्ता मेरे साथ कुछ हो जाता है और ये मैसेज आप लोगों को मिलता है तो इसका मतलब ये होगा कि नेक्स्ट आगे से जो काम संभालेगा वो मेरे ही नंबर से, आपसे यही नंबर मेरा ही होगा और कोई जेंट्स होंगे, ठीक है? तो समझ ले मेरे फ्रेंड होंगे और वो आगे से इस काम को हैंडल करेंगे। यानी कि आप इमेजिन करें कि ये औरत किस हद तक जो है वो जा सकती है। इसको नहीं फर्क पड़ रहा है कि मेरे साथ क्या होगा, इसको नहीं फर्क पड़ रहा है कि मेरे जिसके साथ मैं थी या जिसके साथ मैंने गैंग बनाया हुआ था उनके साथ क्या होगा, इसको नहीं फर्क पड़ रहा कि इस टाइम जो है वो पाकिस्तान की इमेज कितनी ज्यादा खराब हो रही है। इसको सिर्फ फर्क इस चीज का पड़ रहा है कि मेरा जो सामान है, मेरी जो आइज है, मेरी जो मंशियात है, वो किसी तरीके जो है वो फरोख्त होती रहे। यानी कि इसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितनी माओं के बेटे, कितनी बहनों के भाई जो है वो, कितने शोहर जो है वो इस जिंदगियों से, इस अजाब में, इस गंदगी में जो है वो चले जाएंगे इस मंशियात जैसी लानत पीने के बाद या खाने के बाद। लेकिन इसको सिर्फ इस चीज का फर्क पड़ता है कि मेरी सिर्फ किसी तरीके से ये मंशियात फरोख्त होती रहे। अब इसकी जब ऑडियो लीक होती है तो वो भी जब मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर शाया होती है तो लोगों में बड़ा जो है वो एक क्रेज सा जाग जाता है कि आखिरकार ये है कौन और ये क्यों इस तरह के काम जो है वो सर अंजाम देते हुए नजर आ रही है। तो इसकी बेसिक बात ये भी है कि इसके पीछे बहुत बड़े बड़े हाथ हैं। आज इसने कुछ नाम उगल दिए हैं जिसमें बहुत बड़े सियासतदान भी हैं, बहुत बड़े यूट्यूबर्स भी हैं, मतलब कि बड़े से बड़े जो लोग हैं, मॉडल्स हैं, एक्टर्स हैं, ईच एंड एवरीथिंग इसके गैंग में शामिल है। इसके गैंग में शामिल होने का मतलब ये है कि इससे वो चीजें लेते हैं। आप इमेजिन करें कि किस वजह से ये वहां पर अदालत में डॉन बनकर आई थी। इसको पता था कि मेरे पीछे बैकग्राउंड पे मेरे लोग बैठे हुए हैं और इसको इस बात का इल्म था कि अगर मैं इस तरह से इस टोन में इस अदालत में ऐसे पहुंचूंगी तब भी मुझे किसी किस्म की कोई भी मुश्किलात नहीं होगी। ये बड़े धड़ल्ले के साथ जिस तरह से अदालत में आई थी उस टाइम ही सबको इमेजिन हो गया था कि इसके पीछे कोई बड़ा हाथ है, जिसके आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अब नाम आना शुरू हो गए, जिसमें बहुत से बड़े जर्नलिस्ट भी हैं, बहुत बड़े सियासतदान भी हैं, मॉडल्स भी हैं, एक्टर्स भी हैं, कुछ के इसने नाम भी ले लिए, लेकिन वो मैं नाम आप लोगों को नहीं बताना चाहता। अगर इस चीज में क्लैरिटी हो जाएगी कि वो नाम आखिरकार ठीक है या फिर वो इस चीजों में मुलविस है, उसके बाद मैं आप लोगों तक वो तमाम चीजें पहुंचाऊंगा। मेरा मकसद आप लोगों तक पहुंचाना ये चीजें इसलिए है ताकि मैं उस चीजों में जो है वो क्लैरिटी भी हो। अब पुलिस इसके ऊपर जो है वो इन्वेस्टिगेशन कर रही है। इस तरह तो पिंकी जो है वो मेरा नाम भी ले लेगी कि अली हसन अमान के साथ भी मैं ये काम करती थी। वो पुलिस बुलाएगी, मुझे इन्वेस्टिगेट करेगी, मुझसे तहकीकात होगी, पूछा जाएगा आया कि मेरे साथ उसके साथ कोई सबूत मिलते हैं या नहीं मिलते। ऐसे पिंकी जिसका मर्जी नाम लेती रहे। वो डिजिटल सोशल मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर शाया तो हो सकते हैं लेकिन वो
ملزم قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اسی طرح سے جب تک پولیس اس پراپر طریقے سے جن کے اس نے نام لے چکی ہے ان کی انویسٹیگیشن نہیں ہوگی، یہ ملزم جو ہے وہ قرار نہیں پائے جائیں گے۔ البتہ اس نے پنکی نے جو ہے وہ بہت سے سیاستدانوں کا بھی نام لیا ہے، بہت سے بیوروکریٹس کا بھی نام لیا ہے، ماڈلز کا بھی نام لیا ہے، اس میں ایکٹرز کا بھی نام لیا ہے، اور اس میں بہت سی خواتین کا بھی نام لیا ہے جو بڑی بڑی خواتین ہیں، جو ڈی ایچ اے، ماڈل ٹاؤن، ادھر بڑے بڑے علاقوں میں رہتی ہیں اور عیاشی کے ساتھ زندگی گزارتی ہیں، ان کے بھی انہوں نے نام لیے کہ وہ بھی مجھ سے باقاعدہ طور پر کوکین جو ہے وہ خریدتے ہیں۔ اب کمنگ ٹو دا پوائنٹ، اس میں آپ لوگوں کو بیسیکلی بتانا کیا چاہ رہا تھا؟ بتانا میں آپ کو یہ چاہ رہا تھا کہ اس میڈم صاحبہ نے اپنے متعلق جو باتیں تھی تمام کی تمام پولیس کو بتا دی ہیں، اور ساتھ ہی جو اس سے خریدتا تھا، جو اس کے نیٹ ورک میں موجود تھا، وہ بھی اس نے تمام کی تمام چیزیں جو ہیں وہ بتا دی ہیں۔ لیکن ابھی تک اس نے بتائی ہیں پولیس اسٹیشن میں، اور پولیس اسٹیشن میں جو بیان دیا جاتا ہے اس کی کوئی فوقت نہیں ہوتی۔ جب تک یہ عدالت میں نہیں جائے گی، عدالت کے سامنے اپنے بیان ریکارڈ نہیں کروائے گی، عدالت کو نہیں بتائے گی، یہ جتنے بھی بیان دے رہی ہے، یہ جتنے بھی ماڈلز، ایکٹرز، واٹ ایور جن کے بھی نام لے رہی ہے، ان کی کوئی فوقیت نہیں ہے۔ وہ تمام کے تمام اس طرح سے ہے کہ میں کسی کا نام لے لوں اور میں یہ بول دوں کہ یہ میرے ساتھ ملوث ہے، اور کل کو وہ اس چیز میں انوالو بھی نہ ہو۔ یہ سیم پنکی جو ہے وہ اس طرح کے شوشے بازی کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے کہ کسی طریقے سے بچا جا سکے۔ لیکن البتہ لاہور میں بھی اس کے 3 کیسز نکل آئے ہیں، سندھ میں بھی اس کی جو ہے وہ انویسٹیگیشن مزید جاری ہے، تمام چیزیں اس کی جو ہے وہ پہلے سے ہی پولیس نے جو ہے وہ منجمد کر لی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے بینک اکاؤنٹس کو فریز کر دیا گیا ہے، اس کے تمام چیزیں جو ہیں وہ بھی پولیس کی تحویل میں ہیں۔ اب چیزیں اس کے پاس کوئی بھی ایسی نہیں رہے گی جس سے یہ کسی سے رابطہ کر سکے۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ ابھی بھی وائس میسج جو ہے وہ کس طرح سے اس گروپ میں جا رہے ہیں۔ مین مقصد تو بتانے کا آپ لوگوں کو یہ ہے کہ کیا ابھی بھی یہ تمام چیزیں ہونے کے باوجود، تمام لوگوں کو پتہ ہونے کے باوجود، پنکی کے پاس تمام چیزیں ابھی بھی موجود ہیں جس کے ذریعے وہ واٹس ایپ کے ذریعے اپنے لوگوں کو پیغام پہنچا دیتی ہے کہ آپ لوگوں تک میرا سامان جو ہے وہ پہنچتا رہے گا، اگر میں نہیں ہوں گی تو میری جگہ پر کوئی اور ہوگا، لیکن نمبر یہی والا استعمال ہوگا۔ آپ کانفیڈنس لیول چیک کریں کہ کس حد تک اس بندی کا کانفیڈنس ہے کہ یہ باقاعدہ طور پر حراست میں موجود ہے، اس کے خلاف مقدمات چل رہے ہیں اور عدالت میں اس کے ٹرائل ہو رہے ہیں، اور اس کے باوجود بھی یہ اس طرح کے بیان اور وائس میسج کرنا، آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس کے بیک گراؤنڈ پر کون ہوگا۔ اگر اس نے جن کے نام بتایا ہے، میں بھی یہ ہو سکتا ہے کہ وہ تمام کے تمام سچ ہوں، لیکن آپ امیجن نہیں کر سکیں گے کہ ایسی شخصیات کے نام یہ لے کر بیٹھ گئی ہے، آپ دنگ رہ جائیں گے، آپ کے ہوش اڑ جائیں گے کہ کیا باقی یہ بھی انسان اس چیز میں ملوث ہو سکتا ہے؟ کیا یہ بھی انسان یہ چیزیں جو ہے وہ کرتا تھا؟ کیا یہ بھی انسان اس طریقے کے کام میں جو ہے وہ کبھی ملوث پایا جا سکتا تھا؟ یہ تمام سوال جو میرے دماغوں میں چل رہے ہیں، جو میں سوچ رہا ہوں، یہ تمام کے تمام آپ سوچیں گے اگر انویسٹیگیشن میں یہ تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ پروف ہو جاتے ہیں کہ یہ باقی ہی پنکی کے ساتھ ملوث تھے، یہ نہ صرف خریدتے تھے بلکہ اس کے ساتھ برابر کے شریک تھے، پارٹنر تھے، فروخت کرنے میں بھی ان کا بہت بڑا اہم کردار تھا۔ خیر، آج کے لیے اتنا ہی کہ پنکی نے جو ہے وہ تحویل میں ہونے کے باوجود بھی وائس نوٹ جو ہے وہ اپنے گروپ میں شیئر کیا ہے، اور تمام ان کسٹمرز کو کہا ہے کہ آپ تک سامان پہنچتا رہے گا کسی بھی صورت میں، جب تک میں اگر کچھ ہو جاتا ہے مجھے یا پھر میں جیل میں رہتی ہوں تو سامان کی فکر نہیں کرنی، سامان میرے لوگ جو ہیں وہ بہت ہیں، وہ آپ تک پہنچاتے رہیں گے، اور اسی برانڈ کے ساتھ جو ہے وہ میری چیزیں بکتی رہیں گی۔ اب آنے والے وقتوں میں کیا ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن ابھی تک کی یہی خبر ہے کہ پنکی ابھی تک بھی پولیس کے، سندھ پولیس کی حراست میں ہے۔ پنجاب میں، لاہور میں اس کے جو 3 کیسز ہیں اس کے اوپر بھی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، CCD کو بھی باقاعدہ طور پر یہ ٹاسک فارم دیا گیا ہے۔ اب تمام تحقیقات جو ہے وہ مکمل ہو رہی ہیں، جیسے ہی چیزیں آگے بڑھیں گی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔